बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे क्रिप्टो करेंसी के बारे में। बहुत सारे यंग दोस्त जो है वो पूछते हैं कि आगा साहब हमें ये बताएं कि क्रिप्टो करेंसी का जो कारोबार है उसके बारे में मराजे इज़ाम की क्या नज़र है, उनका फतवा क्या है। तो इसीलिए आज हम बात करेंगे क्रिप्टो करेंसी के बारे में। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि क्रिप्टो करेंसी खुद ये क्या चीज़ है, उसका मफहूम क्या है वगैरह। क्रिप्टो करेंसी जो है ये एक डिजिटल करेंसी है और ये इंटरनेट की दुनिया के अंदर मौजूद है। खारिज में एक्सटर्नल वर्ल्ड के अंदर उसका कोई वजूद नहीं है। जैसा कि उनके जो बारिश मसादिक हैं उनमें से एक बिटकॉइन है। आप जानते हैं कि दुनिया में 200 से ज़्यादा ममालिक हैं और हर मुल्क की अपनी करेंसी है जिसको उस मुल्क का सेंट्रल बैंक यानी बैंक मरकजी बैंक जो है वो उसको कंट्रोल करता है। क्या क्रिप्टो करेंसी भी इसी तरह से है? डॉलर की तरह है? अच्छा, पैसे की तरह है, रुपये की तरह है, दिरहम की तरह है, दीनार की तरह है कि जो खारिज में मौजूद हैं, जिसको आप टच कर सकते हैं, जिसको आप देख सकते हैं और मार्केट में जाके आप शॉपिंग कर सकते हैं, दुकानदार को पैसा दे के उसके बदले में कुछ ले सकते हैं। क्या क्रिप्टो करेंसी की माहियत, ये जो डिजिटल करेंसी है उसकी माहियत भी इस तरह से है? नहीं, ये बिल्कुल इस तरह से नहीं है। क्रिप्टो करेंसी आपको इंटरनेट की दुनिया में ही मिलेगी। ये एक एतबारी करेंसी है, ये एक मजाजी करेंसी है असली करेंसी के मुकाबले में। अब क्रिप्टो करेंसी के जो फतावा हैं मराजे इज़ाम के, उनको बयान करने से पहले मुकद्दमे के तौर पर चंद एक बातों का समझना ज़रूरी है। सबसे पहला सवाल यह है कि एक मुज्तहिद, एक मर्जे हुक्म शरई को कैसे इस्तेमाल करता है और कहां से इस्तेमाल करता है, या ये कहें कि फतवा के जो मनाबे इस्लामी हैं वो क्या है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, जो मनाबे इस्लामी है जिनकी तरफ रुजू करके एक मुज्तहिद हुक्म शरई को सादिर करता है, उसका इस्तेमाल करता है, उसमें सरे फिरिस्ते कुरान मजीद और हदीस है। यानी जब भी कोई मसला इस्तेमाल करना हो तो मुज्तहिद जो है वो इन दोनों की तरफ रुजू करके उस मसले का हुक्म जो है वो बयान करता है। अब सवाल यह है कि कोई ऐसा मॉडर्न इशू सामने आता है कि उसके ऊपर न मुज्तहिद के पास रिवायत मौजूद है दलील के तौर पर, न मुज्तहिद के पास आयत मौजूद है। तो इस सूरत में मुज्तहिद क्या करें और मुज्तहिद क्या करता है? इस सूरत में उस मसले को लेकर मुज्तहिद के सामने दो सूरतें हैं। या तो उस मसले का मफसदा यानी उसका नुकसान या उसकी मसलहत यानी उसका फायदा मुज्तहिद के लिए कतई है, यकीनी है, वाज़ेह है, उसमें किसी किस्म का इबहाम नहीं है, तो फिर यह तो मसला मुज्तहिद के लिए आसान है। मफसदा की सूरत में मुज्तहिद हुर्मत का हुक्म लगाएगा और मसलहत की सूरत में जो है वो मुज्तहिद जवाज़ का हुक्म लगाएगा। लेकिन अगर मसले का मफसदा यानी नुकसान और नफा वाज़े न हो, उसमें इबहाम हो, कंफ्यूजन्स हो, उसमें डाउट्स हो, तो फिर इस सूरत में मुज्तहिद जो है या कवायद आम्मा की तरफ रुजू करेगा या फिर उसूल अमलिया की तरफ रुजू करेगा। उसूल अमलिया जैसे असालतुल एहतियात है या असालतुल इबाहा है। असालतुल एहतियात जो है, मुज्तहिद असालतुल एहतियात से उस सूरत में तमस्सुक करेगा कि जब उसमें मफसदे का रुझान ज्यादा हो, नुकसान जो है उसका रुझान ज्यादा हो, तो उस सूरत में जो है ना वो मुज्तहिद जो है वो असालतुल एहतियात से तमस्सुक करेगा, जिसका मतलब है कि मुक़ल्लिद ने उस मैटर से, उस इश्यू से, उस मसले से, उस कारोबार से जो है वो इज्तनाब करना है। लेकिन अगर मुज्तहिद जो है वो असालतुल इबाहा से तमस्सुक करता है, असालतुल इबाहा का मतलब यह है कि उसमें मसलहत का रुझान जो है वो
زیادہ ہے، اس میں فائدہ کا جو رجحان جو ہے وہ زیادہ ہے، تو اس صورت میں مجتہد جو ہے وہ پھر کیا کرے گا؟ وہ جواز کا حکم دے گا۔ اب آتے ہیں کرپٹو کرنسی کی طرف۔ یہاں پر یہ سوال پوچھتے ہیں، کیا مجتہد کے پاس اس مسئلے کو بیان کرنے کے لیے، کرپٹو کرنسی سے ریلیٹڈ فقہی مسئلے کو بیان کرنے کے لیے، کیا مجتہد کے پاس کوئی روایت یا آیت موجود ہے یا نہیں ہے؟ چونکہ اس مسئلے میں مراجع اعظام کے فتاوی مختلف ہیں، ظاہراً یہ لگتا ہے کہ ان کے پاس کوئی آیت یا روایت موجود نہیں ہے۔ یہ پہلی صورت ہے۔ دوسری صورت میں، جیسے کہ ہم نے مقدمے میں کہا، اگر مجتہد کے پاس آیت اور روایت موجود نہ ہو دلیل کے طور پر، تو ہم نے کہا تھا یا وہ قواعد عامہ کی طرف رجوع کریں گے یا پھر وہ اصول عملیہ کی طرف رجوع کریں گے۔ تو اس مسئلے کا تعلق، یعنی کرپٹو کرنسی کے کاروبار کا جو مسئلہ ہے، اس کا تعلق اس دوسری قسم سے ہے، یعنی اس میں بہت سارے ابہامات موجود ہیں، کنفیوژن موجود ہیں، ڈاؤٹس موجود ہیں، کوئی قطعی صورت نہیں ہے، اس کے نفع اور نقصان جو ہے اس کی کوئی واضح شکل سامنے نہیں آ رہی ہے۔ تو یہاں پر مجتہد بلکہ مراجع اعظام جو ہیں وہ اصول عملیہ یا قواعد عامہ سے جو ہے وہ استفادہ کرتے ہیں۔ اب آتے ہیں مراجع اعظام کے فتاوی کی طرف، تو ہم ان کو 4 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ بعض مراجع ایسے ہیں جنہوں نے توقف فرمایا ہے اور اظہار نظر نہیں فرمایا ہے۔ بعض مراجع انہوں نے ملکی قوانین کی طرف اس مسئلے کو ریفر کیا ہے، کہا ہے کہ اس مسئلے میں آپ ملکی قوانین کی طرف رجوع کریں۔ بعض مراجع نے کہا ہے یہ محل اشکال ہے، یعنی اس سے اجتناب کریں اور احتیاط پر عمل کریں، یعنی انہوں نے احتیاط کا فتویٰ دیا ہے۔ اور بعض مراجع ایسے ہیں جنہوں نے صریح حرمت کا فتویٰ دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ کاروبار جو ہے وہ کرپٹو کرنسی کا کاروبار جو ہے وہ حرام ہے۔ اب جنہوں نے توقف کیا ہے اور عدم اظہار نظر فرمایا ہے، ان میں ہے آیت اللہ سستانی صاحب۔ انہوں نے اس مسئلے میں توقف فرمایا ہے اور کسی قسم کی نظر انہوں نے بیان نہیں فرمائی، بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ اس مسئلے میں آپ دوسرے مراجع کی طرف جو ہے وہ رجوع کریں۔ اب وہ مراجع جنہوں نے ملکی قوانین کی طرف رجوع کرنے کا کہا ہے، ان میں سے رہبر معظم ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ آپ اس مسئلے میں جو ہیں وہ ملکی قوانین کی طرف رجوع کریں اور ملکی قوانین کو فالو کریں۔ تیسرے نمبر پر وہ مراجع ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ یہ کرپٹو کرنسی کا کاروبار جو ہے وہ محل اشکال ہے، اس میں مشکلات ہیں، اس میں ابہامات ہیں، اس میں شک و شکوک پائے جاتے ہیں، لہٰذا یہ محل اشکال ہے۔ مراد یہ ہے کہ انہوں نے احتیاط کا فتویٰ دیا ہے اور مقلدین سے کہا ہے کہ اس سے اجتناب کریں۔ یہ مراجع ہیں آغائے مکارم شرائی صاحب اور آیت اللہ نوری حمدانی صاحب۔ چوتھا گروپ ان مجتہدین کا ہے جنہوں نے صریحاً اس مسئلے میں حرمت کا فتویٰ دیا ہے، یعنی کہا ہے کہ کرپٹو کرنسی کا کاروبار جو ہے وہ حرام ہے۔ ان میں ہیں آغائے گل پیغانی، صافی گل پیغانی اور آغائے وحید خراسانی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔